ये 1932 है। आइए आपको एक सच्चा और इंतहाई ईमान अफरोज वाकया सुनाते हैं। जी हाँ, ये वो वाकया है जब दुनिया ने सहाबाए किराम की ज़ियारत की। हज़रत हुज़ैफ़ा बिन यमान और हज़रत जाबिर बिन अब्दुल्ला रज़ी अल्लाहु अन्हुमा, ये दो असहाबे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मज़ारात अव्वल मदाइन में थे। इसके बाद एक ख़ास वाक़या ज़हूर पज़ीर हुआ जिसकी वजह से इन दोनों हज़रात को मौजूदा जगह सलमान पार्क के करीब मुंतकिल कर दिया गया। हज़रत हुज़ैफ़ा बिन यमान रज़ी अल्लाह अन्हो, जिनकी कुनियत अबू अब्दुल्ला थी, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के न सिर्फ सहाबा में से थे बल्कि ख़ास और ज़ाती दोस्तों में शुमार होते थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अक्सर हुज़ैफ़ा रज़ी अल्लाह अन्हो और उनके वालिदैन के लिए दुआ फरमाया करते थे कि ए अल्लाह, तू हुज़ैफ़ा और इसके वालिदैन को बख्श दे। ग़ज़वाए उहद व खंदक में शरीक हुए, बल्कि ग़ज़वाए उहद में औरतों की हिफाजत की जिम्मेदारी आपको सौंपी गई। जब इराक फतह हुआ तो हज़रत उमर रज़ी अल्लाह अन्हो ने आपको दरियाए दजला के इर्द गिर्द के इलाका का गवर्नर मुकर्रर कर दिया। बाद में आपने आज़रबाईजान का इलाका फतह किया और मदाइन के गवर्नर मुकर्रर हुए। जी हज़रत हुज़ैफ़ा रज़ी अल्लाह अन्हो ही थे जिन्होंने हज़रत उस्मान रज़ी अल्लाह अन्हो को कुरान यकजा करने का मशवरा दिया। हज़रत जाबिर बिन अब्दुल्ला रज़ी अल्लाह अन्हो जय्यद सहाबा में शुमार होते हैं। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ज़रूरत के वक़्त आपसे कर्ज़ लिया करते थे। खंदक समेत बहुत से ग़ज़वात में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ रहे। बैअत रिज़वान और हज्जतुल विदा के मौका पर आप भी मौजूद थे। ये दोनों सहाबा किराम रज़ी अल्लाह अन्हुमा सलमान पार्क से 2 फरलांग के फासले पर दरियाए दजला के किनारे मदफून हुए। इराक के शाह फैसल अव्वल ने ख्वाब में हज़रत हुज़ैफ़ा रज़ी अल्लाह अन्हो को देखा। आपने शाह फैसल अव्वल से फरमाया, मेरी कब्र में पानी और जाबिर की कब्र में नमी आनी शुरू हो गई है, इसलिए आप हम दोनों को यहाँ से मुंतकिल कर दें और दरिया से कुछ फासला पर दफन कर दें। सुबह हुई तो बादशाह अपने रोज़मर्रा के मामूलात में मसरूफ़ रहा और वो ये ख्वाब भूल गया। दूसरी रात हज़रत हुज़ैफ़ा रज़ी अल्लाह अन्हो ने फिर यही बात दोहराई और शाह फैसल फिर भूल गया। तीसरी रात इराक के मुफ्ती आज़म के ख्वाब में हज़रत हुज़ैफ़ा रज़ी अल्लाह अन्हो आए और कहा कि हम 2 रातों से बादशाह से कह रहे हैं कि हमें यहाँ से निकाल कर दूसरी जगह दफन करो, मगर वो हर रोज़ भूल जाता है। आप बादशाह को मुतवज्जे करें और हमें यहाँ से मुंतकिल करें। मुफ्ती आज़म बेदार हुए तो बेहद परेशान थे और फौरी तौर पर वज़ीर आज़म सईद पाशा से फ़ोन पर बात की और उन्हें तमाम ख्वाब सुनाया। वज़ीर आज़म मुफ्ती आज़म को साथ लेकर शाह फैसल के पास आया। शाह ने मुफ्ती आज़म की बात सुनकर तस्दीक की और कहा कि वो 3 रातों से ऐसा ख्वाब देख रहे हैं। मुफ्ती आज़म ने शाह पर जोर दिया कि सहाबा किराम रज़ी अल्लाह अन्हुमा के मज़ारात की जगह तब्दील करें। शाह ने तजवीज़ दी कि पहले इस बात की तस्दीक कर लेनी चाहिए कि आया दरिया का पानी उनके मज़ारात की तरफ आ भी रहा है या नहीं। चुनाचे महकमा तामीरात ने दरिया से 20 फुट के फासले पर बोरिंग की और लेबॉरेटरी टेस्ट लिए। इस मौका पर मुफ्ती आज़म साथ रहे, लेकिन जो रिपोर्टें मुरतब हुईं उनमें पानी का मज़ारात की तरफ आना तो दरकिनार नमी तक साबित न हो सकी। लेकिन उस रात फिर हज़रत हुज़ैफ़ा रज़ी अल्लाह अन्हो ने ख्वाब में शाह से अपना मुतालबा दोहराया। क्योंकि माहिरीन तामीरात की रिपोर्टें शाह को मिल चुकी थीं, इसलिए उसने इसे महज ख्वाब समझकर नज़रअंदाज कर दिया। अगली रात हज़रत हुज़ैफ़ा रज़ी अल्लाह अन्हो मुफ्ती आज़म के ख्वाब में आए और उन्हें सख्ती से कहा कि पानी हमारे मज़ारात में घुसा चला आ रहा है, आप परवाह नहीं कर रहे हैं, फ़ौरन मुंतकिल करें। मुफ्ती आज़म उसी वक़्त घबराए हुए शाह फैसल के पास पहुँचे और उसे सूरत हाल से आगाह किया। शाह ने इस मौका पर झुंझलाहट का इजहार किया और कहा कि मुफ्ती साहब, आप माहिरीन की रिपोर्ट मुलाहजा करने के बावजूद मुझे परेशान कर रहे हैं। मुफ्ती आज़म ने कहा कि लेकिन रिपोर्टों के बावजूद मुझे और आपको बराबर हुक्म दिया जा रहा है। मेरा मशवरा है कि आप बराह करम मज़ारात को खुलवा दीजिए। शाह ने इस पर खफगी का इजहार करते हुए कहा कि बेहतर है आप फतवा दे दें। फतवा देने के साथ ही सरकारी तौर पर ऐलान कर दिया गया
کہ عید الاضحیٰ کے موقع پر ظہر کی نماز کے بعد حضرت حذیفہ رضی اللہ عنہ اور حضرت جابر رضی اللہ عنہ کے مزارات کھولے جائیں گے اور انہیں دوسری جگہ دفن کیا جائے گا۔ یہ اشتہار اخبارات میں شائع کرا دیا گیا۔ اس اطلاع کے ساتھ ہی دنیا اسلام میں کھلبلی مچ گئی۔ دنیا بھر کے نشریاتی اداروں اور اخبارات کے نمائندے عراق پہنچنا شروع ہو گئے۔ چونکہ حج قریب تھا، اس لیے حکومت عراق نے مسلمانان عالم کی اپیل پر حج کے بعد مزارات کے کھولنے کی اپیل منظور کر لی۔ اب صورتحال یہ ہوئی کہ پوری دنیا سے عراق کے شاہ کو تار اور ٹیلی فون موصول ہونے شروع ہو گئے کہ مزارات کی تاریخ بڑھائی جائے تاکہ وہ صحابہ رضی اللہ عنہما کے جنازوں میں شریک ہو سکیں۔ لیکن ادھر حضرت حذیفہ رضی اللہ عنہ کا تقاضا بڑھ رہا تھا کہ جلدی کرو، ہمیں منتقل کرو۔ بہرحال عید سے 10 دن بعد مزارات کھولنے کا فیصلہ ہوا۔ اس دوران قریباً 5 لاکھ افراد سلمان پارک میں جمع ہو گئے، حتیٰ کہ غیر مسلم بھی اس عجیب و غریب صورتحال کو بچشم خود دیکھنے کے لیے وہاں پہنچ گئے۔ حکومت عراق نے کسٹم، ویزا اور کرنسی وغیرہ کی پابندیاں ختم کر دیں۔ دنیا اسلام کے سرکاری وفود کے علاوہ مصر کے شاہ فاروق بھی جنازے میں شرکت کے لیے آئے۔ شاہ عراق اور عمائدین حکومت کے علاوہ 5 لاکھ افراد کی موجودگی میں مزارات کھولے گئے تو واقعتاً حضرت حذیفہ رضی اللہ عنہ کی قبر میں پانی اور حضرت جابر رضی اللہ عنہ کی قبر مبارک میں نمی آ چکی تھی۔ حالانکہ رپورٹیں اس کے برعکس تھیں اور دریا بھی 2 فرلانگ کے فاصلے پر بہہ رہا تھا۔ اب ہر 2 صحابہ کرام رضی اللہ عنہما کو قبور سے باہر لانے کا مسئلہ تھا۔ ایک جدید کرین کے ذریعے جس میں سٹریچر کس دیا گیا تھا، دونوں حضرات کو پورے احترام سے اس طرح اٹھایا گیا کہ ان کے جسد مبارک سٹریچر پر آ گئے، اور شاہ عراق، شاہ مصر، مفتی اعظم عراق اور مصطفیٰ کمال پاشا کے نمائندے وزیر مختار نے سٹریچر کو کندھا دیا اور بڑے ادب و احترام سے دونوں صحابیوں کو شیشے کے باکس میں رکھ دیا۔ حضرت حذیفہ رضی اللہ عنہ اور حضرت جابر رضی اللہ عنہ کے چہروں سے کفن ہٹائے گئے اور لوگ یہ دیکھ کر دنگ رہ گئے کہ دونوں صحابہ کرام رضی اللہ عنہما کے جسد مبارک بالکل محفوظ تھے، آنکھیں کھلی ہوئی تھیں جیسے کہ وہ سب کچھ دیکھ رہے ہوں، سر اور داڑھی کے بال بالکل محفوظ تھے، حتیٰ کہ کفن تک صحیح حالت میں تھا۔ کوئی یہ نہ کہہ سکتا تھا کہ 1300 سال پہلے کے انسانوں کے وجود ہیں۔ ان کی آنکھوں میں ایسی چمک تھی کہ کوئی شخص لمحہ بھر کر انہیں دیکھ نہ سکتا تھا۔ اس موقع پر جرمنی کا مشہور ماہر چشم بھی موجود تھا۔ اس نے اپنی عادت اور پیشے کے مطابق صحابیوں کی آنکھوں میں دیکھنا چاہا، مگر اس کی آنکھیں خیرہ ہو گئیں اور بعد میں اس نے مفتی اعظم عراق کے ہاتھ پر اسلام قبول کر لیا۔ اس موقع پر عراق کی فوج نے سلامی دی۔ چونکہ لاکھوں افراد جنازے میں شریک ہونے کی سعادت حاصل کرنے آئے تھے اور مزار کھولنے کا منظر دیکھنے سے قاصر تھے، ہڑبونگ یعنی دھکم پیل اور بدنظمی کا بھی ڈر تھا، اس لیے سکرینوں پر بذریعہ ٹی وی تمام کارروائی دکھائی۔ زیارت عام کے بعد جنازوں کو سلمان پارک کی طرف لے جایا گیا۔ لاکھوں کا مجمع ساتھ تھا، ہر کوئی کندھا دینے کی سعادت حاصل کرنا چاہتا تھا۔ ہوائی جہاز فضا سے پھول برسا رہے تھے۔ یاران نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو نئے مزارات میں منتقل کر دیا گیا۔ نئے مزارات کے قریب جنازے لائے گئے، گارڈ آف آنر پیش کیا گیا۔ اللہ اکبر کے نعروں میں دونوں یاران نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو نئے مزارات میں منتقل کر دیا گیا۔ دور جدید میں یہ اسلام کی حقانیت کا اتنا بڑا اور واضح ثبوت تھا کہ لاتعداد غیر مسلموں نے اسلام قبول کیا۔ عرصے تک عراق کے سینماؤں میں اس فلم کی نمائش کی گئی۔ یہ ہیں صحابہ، یہ ہیں غلامان محمد صلی اللہ علیہ وسلم، جن کو اللہ تعالیٰ نے تمام مسلمانوں مومنین کے لیے معیار بنایا۔ آج 1400 سال گزرنے کے بعد بھی وہ ہم سے زیادہ غیر مسلموں کے اسلام لانے کا سبب بنے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں صحابہ کا مقام سمجھنے، ان کا ادب، احترام اور عقیدت اختیار کرنے کی توفیق عطا فرمائے کہ وہ حق پر نہیں بلکہ حق خود ان کے پیچھے تھا، اور قیامت کے دن اللہ تعالیٰ انہی کے متبعین اور محبین کی جماعت میں سے اٹھائے اور انہی کے قدموں میں انہی کے ساتھ ہمارا حشر فرمائے۔
आमीन या रब्बल आलमीन।